वेलकम बैक। प्रोग्राम बात क्या है में सिनफी इम्तियाज हकीकत या मगरबी साजिश। चले हम प्रोग्राम के टाइटल के दूसरे हिस्से की तरफ आते हैं और यहाँ पे मैं इंगेज करना चाहता हूँ डॉक्टर दिया चौधरी को। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किए हुए हैं। ग्लोबल विमेन लीडर हैं, प्रेसिडेंट हैं GPPC की और इनका काफ़ी काम है, सोशल एक्टिविस्ट हैं। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि निस्फ से ज़्यादा आबादी जो पाकिस्तान में ख़वातीन की है, उनके हुकूक क्या है? कौन से ऐसे हुकूक हैं जो उन्हें मिलने चाहिए? बुनियादी सवाल एक। जी, मैं पहले तो इत्तेफाक करूंगी जो हमारे पहले पैनल में डिस्कशन की है जुनाया साहिबा ने, अमरीन साहिबा ने और माजिद साहब ने। मैं आप सबकी बात से इत्तेफाक करती हूँ। जहाँ तक आपका सवाल है अल्ताफ साहब, तो पहले तो औरत को खुद अपने आप को मुकम्मल इंसान समझना होगा, साथ ही माशरे को भी औरत को मुकम्मल इंसान समझना होगा। बेसिक राइट्स क्या हैं? हर इंसान यही चाहता है कि उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह न किया जाए। वो क्या चाहती है, क्या पहनना चाहती है, क्या खाना चाहती है, कहाँ रहना चाहती है, किसके साथ बैठना चाहती है, ये बेसिक राइट्स मैं ये समझती हूँ। और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स लॉ को भी आप पढ़ें, उसके अंदर भी ये तमाम चीजें मेंशन हैं। अब सबसे पहले आता है आप किस मजहब से बिलोंग करते हैं, आपका मजहब आपको कितनी आज़ादी देता है। सेकंड पे आता है आप किस कंट्री से ताल्लुक रखते हैं, आपका मुल्की कानून आपको कितनी आज़ादी देता है, आप माशरे के अंदर कितना सर्वाइव कर सकते हैं और क्या काम कर सकते हैं। थर्ड पे फिर बात आती है कि जो भी आपने एजुकेशन हासिल की है, जिस भी डिपार्टमेंट में आप काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे सबसे बड़ा, अक्सर कहते हैं ना कि ये औरतें क्या साइन बोर्ड उठा के, बिल बोर्ड उठा के रोड्स पे आ जाती हैं कि हमें हमारे राइट्स दिए जाएं। इनको कौन से राइट्स चाहिए? तो बाबा, इनको पहला राइट्स जो चाहिए वो यही है कि अगर एक औरत एक जगह एक डिपार्टमेंट में काम कर रही है और वहीं पे मर्द भी कर रहा है, तो अगर एक मर्द को आप अच्छा पैकेज दे रहे हैं तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करके आप उनको कम से कम जितना वो काम कर रही है उतना पे तो करें ना। लेकिन दिया, माजरत के साथ उन बिलबोर्ड्स पे कहीं भी चार्टर ऑफ डिमांड में कहीं भी ये बात मैंने अभी तक खैर नहीं देखी। आप बात को जारी रखिए। अपने जो मेरे ज़नाया इस बात से इत्तफाक करेंगी, अभी कुछ अर्सा पहले लाहौर में हमने एक वर्कशॉप की थी, उसके अंदर हमने इसी पॉइंट को हाईलाइट किया था कि जो खवातीन हैं उनके राइट्स को, सोलिडारिटी का हमारा प्रोग्राम था और उसके अंदर मेंशन, क्योंकि अभी तक अल्ताफ साहब आप हमारे सेशंस का पार्ट नहीं बने ना, तो इस वजह से आपने देखा नहीं। हम वो देखते हैं जो प्रेजेंट किया जाता है। हाँ वहाँ पे चार्टर ऑफ डिमांड में कहीं भी बुनियादी चीज़ों पे बात नहीं की जाती। इसीलिए मैंने आपसे ये जानना चाहा है, वो तमाम लोग जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन तक ये बात पहुँचे कि एक औरत जो हमारे लिए बड़ी काबिल इज़्ज़त है और हमारे माशरे का निस्फ से ज़्यादा हिस्सा है, वो असल में चाहती क्या है? जी जी जी। अच्छा, बिल्कुल अल्ताफ साहब, मैं आपकी बात से, आपने यहाँ पे बात की स्टेट लॉ की, रिलीजन की और सोसाइटी के नॉर्म्स की, और साथ में आपने इंटरनेशनल लॉ की भी बात की। और इसमें आपने बात वो एक की कि जो पहनना चाहता है इस तरह, मतलब ये एक बड़ा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है यहाँ पे। अगर हम स्टेट लॉ को देखें, रिलीजन को देखें और सोसाइटी के नॉर्म्स को देखें तो ये बात काफ़ी ज़्यादा कंट्रोडिक्ट बन जाती है। सो जो बुनियादी हुकूक है, मैं चाहता हूँ कि पहले आप उनको डिस्क्राइब करें, फिर बाद में इन पे आते हैं। जी जी, बुनियादी राइट्स तो जैसे मैंने आपके सामने जिक्र किया है ना कि एक औरत का यही है कि उसे अच्छी तालीम हासिल करने की आज़ादी दी जाए, कि वो क्या पढ़ना चाह रही है, कहाँ बैठना है, किन लोगों में रहना चाह रही है, और उसकी पर्सनल जो एक ये सिर्फ एक औरत के लिए नहीं, एक मर्द के लिए नहीं। जैसे कि माजिद साहब ने भी कहा है कि जो जुर्म करता है वो किसी, ना तो किसी मजहब, किसी फिरके, किसी जमात का शख्स नहीं होता, वो एक ही होता है बुरा इंसान जो बुरा काम कर रहा है। तो ऐसे ही औरत की बुनियादी राइट्स यही हैं कि वो जिस माशरे के अंदर सर्वाइव कर रही है, जैसे कि मैं हूँ और मैं ये चाहती हूँ कि मुझे मीडिया फील्ड को ज्वाइन करना है या फिर मुझे किसी पैनल पे जाके अपनी कंट्री की नुमाइंदगी करनी है, तो मुझे इसकी मुकम्मल आज़ादी दी जाए। यहाँ पे दो जो इस वक्त सोशल मीडिया पे हाइप क्रिएट कर रहे हैं, ट्रेंड सेटर्स बने हुए हैं, उन दो को प्लीज मैं मेंशन करना चाहूंगी आप में से, या सुनने देखने वालों में से, या इस पैनल में अगर कोई भी मेरी बात से इत्तेफाक ना करे तो आपको मुकम्मल आज़ादी है, आपका राइट है कि आप मेरी बात से इत्तेफाक ना करें। पहली बात जो बहुत ज्यादा वायरल हो रही है कि दिया स्कूलों हटा ला थे डांस कर दिया पे, जो भी, मुझे है पंजाबी नहीं आती माजरत। अब ये क्या है? जो बच्चा छोटी सी उम्र में है और वो इसको सुनता जा रहा है, इस पे वीडियो क्रिएट कर रहा है। दूसरी तरफ बात आ रही है कि जो खवातीन हैं अगर 5 मिनट से ज्यादा, अच्छा यहाँ पे मैं आपको मैं उसकी वकालत नहीं करना चाहूँगा, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि ये बहुत बुरा एक एक्ट है और उसको एक वकील साहब ने उस पर रिट भी कर दी है और उस पर FIR भी मेरा ख्याल हो गई है। लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ
میں آپ کی بات سے اسی پوائنٹ کے اوپر کچھ دن پہلے ہم نے ایک پروگرام کیا تھا کہ ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں ان کے اندر ڈرگ ایڈکشن کی ریشو خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے اور یہ گڑ بن چکے ہیں تعلیمی ادارے ہمارے ڈرگز کی ڈسٹریبیوشن کا، اور وہاں پہ پلز پارٹیز چلتی ہیں اور وہاں سے ڈریگ کر کے فیمیل سٹوڈنٹس کو پروسٹیٹیوشنز کے لیے لے کے جایا جاتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. تو جب ہم موقع دیتے ہیں، فل ٹاس دیتے ہیں، تو پھر چکا تو لگے گا. اس کا جواب مجھ سے ہی آپ طلب کریں یا یہاں پہ کسی اور سے؟ آپ نہیں، آپ سے ہی کر رہا ہوں میں. مجھ سے یہاں تک آپ نے جو یہ بات کی ہے نا بالخصوص ڈرگز کی، اس کے حوالے سے ہم لوگ ایکٹیویٹیز پلان کر رہے ہیں. ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے. 500+ میل اور فیمیل جو کہ 18 سال سے کم عمر تھے، سگریٹ شیشہ انضمام کا وہ استعمال کرتے تھے، گروپ کے ساتھ مل کے ہم نے ان کے لیے ورکشاپس پلان کیے اور بہت ساروں کے انٹرویوز بھی ہماری پروفائلز پہ موجود ہوں گے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ان لوگوں نے ان کو چھوڑا، سگریٹ کو یا جو بھی نشہ وہ کرتے تھے اس کو چھوڑا اور اچھے طریقے سے وہ سوسائٹی کے اندر کام کر رہے تھے. اور جو میری آرگنائزیشن یا ہمارے پینل پہ ویلفیئر کا کام ہوتا ہے، سب سے زیادہ ڈونیشن ہمیں ان لوگوں کی طرف سے آ رہی ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہے دیا، بڑی زبردست اور حوصلہ افزا بات ہے. لیکن میں آپ سے کچھ 7 سٹیٹس شیئر کر دوں کہ 43 to 53% آف یونیورسٹی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ڈرگ ایڈکٹڈ ہو چکے ہیں، اور ان میں سے موسٹلی جو ہیں وہ ڈریگ ہوتے ہیں، میل ہوں یا فیمیل ہوں، وہ پروسٹیٹیوشن کی طرف، اور ان میں جو فیمیل ہوتی ہے اس کو ایک وہ چارے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. سو ابھی میں بات کو لنک کرنا چاہ رہی تھی الطاف صاحب، میری بات مکمل نہیں ہوئی. جی پلیز. میں یہاں پہ یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ ہماری سوسائٹی کے اندر شعور کی کمی ہے. آپ دیکھیں جب تک آگاہی اویئرنیس نہیں ہوگی، اب میں یا میرے ساتھ جڑے ہوئے لوگ زنایا ہیں یا امرین صاحبہ ہیں یا ماجد صاحب ہیں، ہم سب اپنے طور پہ کام کر رہے ہیں. اس میں والدین کی بھی کہیں پہ ذمہ داری ہے، کہیں پہ میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کون سا چینل ہے جو اس کے بارے میں آگاہی دے رہا ہے؟ دوسری طرف گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ کو پتا ہے کہ یہ ہم نے اس پہ پروگرام کیا ہے پورا نہیں دینی رہا ہے. ہم نے اس پہ پروگرام کیا ہے پورا. اچھا چلیے بات کو آگے بڑھائیں گے، اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر امبرین گل صاحبہ ہیں، ماہر نفسیات اور تجزیہ کار ہیں. ان سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ بھی ایک خاتون ہیں، تجزیہ نگار اب بعد میں ہے، ماہر نفسیات بعد میں ہے، ایک خاتون کو کون سے بنیادی حق چاہیے؟ اچھا، یہاں پر ہم 2-3 چیزوں کو میرا خیال اکٹھا لے کے چل رہے ہیں. ایک تو جو بھی آپ نے ڈرگس کی بات کی، وہ تو ڈرگ ایڈکشن کا بالکل ایک سیپریٹ پورا ہے، وہ ہو رہا ہے. دیٹ از اے بائی پروڈکٹ آف دس جو ہمارے. نمبر 2 ہے ڈیجیٹل وائلنس، جو یہ کہہ رہی ہے کہ سوشل میڈیا پر ہر کوئی آ کر جو مرضی کانٹینٹ پھینک دیتا ہے اور وہ سارا انٹیک ہمارے جو ہے بچے اور ینگسٹرز لے رہے ہیں اور اس طرح امپیکٹ ہو رہا ہے. وہ ایک علیحدہ اگین ایک کیٹیگری ہے جو سب پہ ایکولی افیکٹ کر رہی ہے ارسپیکٹو آف جینڈر. آپ نے مجھے کہا کہ الطاف کہ آپ کو ایز اے فیمیل، جو آپ نے میری جینڈر میں مجھے اب ریسٹرکٹ کر دیا ہے، حالانکہ میں اپنے آپ کو انسان کہلوانا زیادہ مناسب سمجھتی ہوں، لیکن وین اٹ کمز ٹو جینڈر اینڈ ایز اے فیمیل، تو یہاں پہ تھوڑا سا میں کلیئر کر دوں فار دا سیک آف آڈینس کہ ہم جو عورتوں کے جو حقوق، بینگ اے سائیکالوجسٹ، آپ نے کہا تھا کہ ایوولوشنری جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے، میں اس حساب سے بات کر رہا ہوں. جی بالکل. اب جب وہ تو جینڈر رولز آگے، لیکن جب آپ بات کرتے ہیں نا تھوڑا سا ہم جو عورتوں کے، خواتین کے جو حقوق ہیں اس کے اوپر جو دیا بھی جیسے بات کری، ان کو ہم کنفیوز کر دیتے ہیں. وہ صرف وہ جو ایک عورت مارچ جو ہے نا اس کے ساتھ، پلیز اس کو کنفیوز کرتے ہیں. مطلب میں تو نہیں کرتا، نہیں آپ نہیں، میں صرف کہہ رہی ہم اس کو صرف اس کے ساتھ کنفیوز کر رہے ہیں. ہمارے ذہن میں وین ایور اٹ کمز ٹو دی ویمن رائٹس تو فوراً ہم وہ چلے جاتے ہیں عورت مارچ کے اوپر. نہیں، لیکن سب سے زیادہ لائم لائٹ پہ تو وہی آتا ہے. دس از واٹ آئی ایم سیئنگ کہ یہ کنفیوژن ہو رہی ہے. انفارچونیٹلی ہم وومن رائٹس کو اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کر رہے جو ہونا چاہیے. جیسے آپ نے سب سے پہلے کہا کہ ان کو ایکسیپٹنس سوسائٹی کے اندر، نمبر 2 ان کو ایجوکیشن کا، نمبر 3 وراثت میں ان کا حصہ، نمبر 4 اگر وہ اپنی مرضی سے نکاح کرنا چاہتی. لیکن یہ ساری چیزیں میں تھوڑا سا آئی بیگ ٹو ڈیفر ود دا دیا. جب آپ نے کہا کہ وہ جو مرضی پہننا چاہیں، جہاں مرضی اٹھنا پہننا، ایڈلٹ ایج سے پہلے جو ہے نا وہ ہمیں نہ لڑکے کو، نہ لڑکی کو، نہ ٹرانسجینڈر کو
किसी को अलाउ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इमोशनली अभी अनस्टेबल होते हैं, हमारी मेंटल एज अभी कम होती है, तो पेरेंट्स या जो हमारे सिग्निफिकेंट अदर्स या बड़े होते हैं वो हमें सिखाते हैं कि आपने कैसी कंपनी रखनी है, आपने कितना टाइम पढ़ाई को देना है, आपने कितना स्क्रीन टाइम, आपने किन लोगों में उठना बैठना है। तो वो सारी चीजें जो हैं, जो 18 प्लस हम जो पीजे का कॉन्सेप्ट है पीजी का, तो उसमें मेरा ख्याल है कि हमें उस चीज से बाहर आना चाहिए कि जी हम जो मर्जी पहने, जो मर्जी करें। वो भी थोड़ा सा मुझे लगता है कि हम वॉयलेशन या डिविएशन की तरफ जरा ज्यादा चले जाते हैं। तो ये इररिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर हमें सबको बताना चाहिए कि कौन सी एज तक आपको पेरेंट्स की सुपरविजन, इसको बोलते हैं सुपरविजन, आपको चाहिए। एंड यस, इंक्लूसिव एजुकेशन की मैं यहाँ पे बात करूंगी, दैट इज मस्ट। वहां पर जेंडर के बगैर जो है वो वहां हमें इंक्लूसिव एजुकेशन की तरफ आना चाहिए। हमें एक लॉ भी, मैं अपनी जो जुडिशरी है उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगी कि ऐसे लॉज तो बन गए लेकिन इनके इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर भी फोकस करें। और जो लास्ट स्टेप आपने मुझे कहा कि औरतों को कौन से जो हकूक है वो नहीं मिलते, तो मुझे लगता है कि फॉर एग्जाम्पल व्हेन इट कम्स टू द पोस्ट ऑफ द सीईओ, तो यू माइट हैव सीन, आप बार बार कह रहे हैं कि मोर देन 50%, रादर अराउंड टू बी 60% आर गोइंग टू बी द फीमेल्स रेशियो ऑल ओवर द वर्ल्ड ग्लोबली। तो वहां पर जो कोटा सिस्टम असाइन किया जाता है टू द पार्लियामेंट और टू द अदर जो सेक्टर्स हैं हमारे, वो रिलेटिवली कम है। तो मेरा ख्याल है जो दिया कहना चाह रही हैं वो ये है कि रिप्रेजेंटेशन भी उनके प्रोपोर्शन के लिहाज से होनी चाहिए और उनका एक्सेप्ट करना चाहिए। तो ये पहला बेसिक हक है जो मैं मान रही हूँ जी, कि हमारे जो असेंबलीज के अंदर और हमारे दूसरे एरियाज के अंदर हमारा कोटा जो है वो हमारी पॉपुलेशन के मुताबिक जो है वो हमें देना चाहिए। आप भी कह रही हैं कि पार्लियामेंट में और बाकी तमाम जगहों पे आपकी पॉपुलेशन के मुताबिक आपको रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए। अच्छा, आपने एक निकाह की बात की कि निकाह लड़की की मर्जी से होना चाहिए, खातून की मर्जी से होना चाहिए, और ये मजहब भी ये कहता है, इस्लाम इजाजत देता है इसकी। विरासत के ऊपर मैंने कभी बात नहीं सुनी, जो बुनियादी हक है, जो सबसे बड़ा गसब किया जाने वाला हक है, जो सबसे बड़ी उसकी हक तलफी है औरत की, कि हमारी सोसाइटी के अंदर उसको विरासत में हिस्सा नहीं दिया जाता। इस पर हमने कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम भी किया था। और जबकि हम दूसरी तरफ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो औरत को मर्द से ज्यादा विरासत में हिस्सा मिलता है। यानी जब वो बेटी होती तो उसको बेटी का हिस्सा मिलता है, जब वो बीवी होती तो उसको बीवी होने का हिस्सा मिलता है, जब वो माँ होती है तो उसको अपनी सारी औलाद से माँ होने का हिस्सा भी मिलता है, और सबसे ज्यादा मालदार उसको होना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ विरासत गसब कर ली जाती है खातून की, तो उस पे मैंने कभी बात नहीं सुनी। इस पे मैं जवाब चाहूँगा डॉक्टर दिया चौधरी से, लेकिन उससे पहले मैं ज़राया को भी शामिल करना चाहता हूँ कि विरासत की बात आई है और इज़्ज़त नफ्स की बात है। मैं पहले विरासत पे बात करना चाहूँगा कि एक ट्रांसजेंडर भी किसी घर में पैदा होता है, वो डाउनलोड नहीं होता या आसमान से नहीं उतरता है, एक अलग मखलूक नहीं होती। तो आपने कभी अपने विरासती हुकूक के हवाले से कोई चार्टर ऑफ डिमांड बनाया है, कोई इस पे काम किया है या इस पे बात की है? क्योंकि एक खातून को अगर विरासती हुकूक नहीं मिल रहा है तो ट्रांसजेंडर को तो क्या ही मिलने। इसमें मैं अब्दुल जो से मजीद हैं, आई थिंक, जो मैं इनकी मतलब जिस तरह से इन्होंने ऑलरेडी लॉ के बारे में इन्होंने थोड़ा सा डिफाइन भी किया है पहले भी, और मैं इसी बात को आगे लेके चलती हुई जाऊंगी कि अगर हम लोग ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन एक्ट 2018 जो पास हुआ था उसमें अगर हम देखते हैं, और आपने जैसे दिया से भी आपने बात की और इनसे कि आप क्या हैं, हकूक क्या हैं, आप चाहते क्या हैं, हम लोगों के जो बेसिक राइट्स हैं हम लोग उसी चीज को डिमांड करते हैं। हमें राइट ऑफ इनहेरिटेंस चाहिए, हमें राइट ऑफ हेल्थ चाहिए, हमें राइट ऑफ एजुकेशन चाहिए, हमें राइट ऑफ वोटिंग चाहिए। विद ऑल दैट वी आल्सो वांट टू पार्ट इन पॉलिटिकल पार्टीज। जब तक हम पॉलिटिकल पार्टीज में नहीं शामिल होंगे, जब तक हम चीजों में नहीं आगे बढ़ेंगे, तब तक चीजें बेहतर नहीं हो पाएंगी। एंड विद ऑल दैट आई एम सॉरी टू से एंड आई मस्ट वांट टू शेयर दिस, सर अब्दुल मजीद भी मुझे इसमें थोड़ा सा क्लियर कर सकते हैं, लेकिन अभी सॉरी अब्दुल माजिद, थैंक यू सो मच फॉर करेक्टिंग मी। अगर हम लोग अभी ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन एक्ट की भी अगर आप बात करते हैं तो लॉ भी जो सा रिवर्स होने की बातें होती हैं इतनी दफा, और अभी सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जब ये इस चीज के ऊपर आए, और अभी तो सुप्रीम कोर्ट के कोई फैसले भी नहीं आए, उसके फाइनल डिसीजन उसके नहीं थे, और नादरा ने अभी इस वक्त में तकरीबन साल होने को आ गया है कि
آئی ڈی کارڈ بنانا بند کر دیے ہیں. ابھی جب کوئی آپ کے پاس فائنل ڈیسیجنز نہیں آتے آپ اس چیز کے اوپر ایکشن نہیں لے سکتے. یہاں پہ میں سختی سے اس چیز آپ کے پروگرام کے توسط سے میں کہنا چاہوں گی کہ جب آپ لوگ ہمیں دکھانے کی بات کرتے ہیں, جب آپ ہماری بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے پاس قانون ہے, ہم لوگ لوگوں کو آگے جاب دے رہے ہیں, ہم یہ کریں وہ کریں, لیکن آن دا ادر سائڈ آپ ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے. آپ لا کو چینج کر کے, آپ ٹرانسجینڈر کا ورڈ چینج کر کے انٹرسیکس پرسن اس میں لے کے آ رہے ہیں کہ ہاں آپ اس میں بتائیں کہ انٹرسیکس پرسنز جو ہیں کیا وہ پہلے والے ایکٹ کے اندر موجود نہیں تھا. 2018 کا جو قانون پاس ہوا اس میں ہم لوگوں نے ٹرانسجینڈر پرسنز کے اندر یونیک پرسنز کو ہم لوگوں نے اس میں انکلیوڈ کیا, اس میں ٹرانسجینڈر پرسنز کو انکلیوڈ کیا, اس میں ہم نے انٹرسیکس پرسن کو انکلیوڈ کیا. معذرت کے ساتھ شاید لوگ قانون کو پڑھتے نہیں ہیں یا دیکھتے نہیں ہیں اور ایک دم سے اوپر سے آ جاتے ہیں, اور جتنا بڑا اور اتنے برے طریقے سے جو ایک ہمیں بلیک لیش آیا, اور معذرت کے ساتھ پھر مجھے معذرت تو میں پتہ نہیں کیوں کر رہی ہوں, مجھے تو تکلیف ہوتی ہے ایسے پولیٹیکل پارٹیز کو جنہوں نے اس ٹائم پہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے تو قانون پاس کر دیا, لیکن جب اس کے اوپر سٹینڈ لینے کی بات آئی تو ہم نے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو نہیں دیکھا جنہوں نے اس پہ سٹینڈ لیا ہو. اتنے ریلیجیس پولیٹیکل پارٹیز نے جب اس کے اوپر سٹینڈ لیا, یا پھر ہمارے کچھ ایسے لوگوں نے سوشل ایکٹیوسٹ نام نہار کہیں نہ کہیں لوگ ہیں جو کہ اس چیز کے اوپر قانون کو پڑھے بغیر انہوں نے جب اس چیز کے اوپر بات کی, اور اس میں بات کیا کر رہے ہیں کہ جی ہم لوگ انٹرسیکس پرسنز کو ہم لوگ آگے لے کے آئیں گے. پہلے ہم لوگ آپ یہ مجھے بتائیں کہ اس کے اندر جو اس میں میڈیکل کی شک اس میں ڈالی جا رہی ہے کہ جی ٹرانسجینڈر پرسنز کا پہلے میڈیکل سرٹیفکیٹ ہوگا تو اس کے بعد ہے. ہم اگر قانون کو پڑھتے ہیں, اگر ہم نادرا کی پالیسیز کو دیکھتے ہیں, اگر ہم لوگ رولز دیکھتے ہیں جو کہ 2020 میں پاس ہوئے تھے, اس میں بہت کلیئرلی بہت اچھے طریقے سے ڈیفائن کیا گیا ہے کہ کن لوگوں کو کس طرح سے ان کے آئی ڈی کارڈ ملیں گے. جب کوئی خواتین جاتی ہیں, جب کوئی مرد جاتا ہے, تب تو ان لوگوں کا میڈیکل چیک اپ یا میڈیکل سرٹیفکیٹ نہیں ریکوائرڈ ہوتا, لیکن جب ہم لوگوں کی بات آتی ہے تو اس ٹائم آپ لوگ ہمیں پھر ڈی گریڈ کرتے ہیں, ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں. جب ہم لوگ اپنے آئی ڈی کارڈ کے لیے, جب ہم پاسپورٹ یا ہم اور چیزوں کے لیے جاتے ہیں تو اس ٹائم نہیں, لیکن جب ہم لوگ آپ لوگوں کو بھیک مانگتے ہوئے سڑکوں پہ نظر آتے ہیں تب آپ لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں. جب ہم لوگ جسم فروشی کر رہے ہوتے ہیں تب آپ لوگ ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں تو آپ لوگ کہتے ہیں ہاں بھی ہم ان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. جب ہم لوگ جو سا فنکشن کر رہے ہوتے ہیں, یا ہم لوگ اور ایسے جو بالکل معاشرے کے اندر نہ مانے جانے والے جو چیزیں ہوتی ہیں اس میں جب ہم لوگ پائے جاتے ہیں تب تو ہم لوگوں کو بہت, لیکن جب آج ہم لوگ سیٹس کے اوپر آپ لوگوں کو ایک اچھے طریقے سے نظر آتے ہیں, ہم بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, تو اس ٹائم پہ ہم لوگوں کو کوئی بھی پولیٹیکل پارٹیز یا ریلیجیس پارٹیز یا ہمارے پاس علماء دین جو ان سے وہ کہیں پہ کھڑے ہوئے نظر نہیں آتے. اس ٹائم پہ ہم لوگوں کے اوپر فتوے لگا دیے جاتے ہیں کہ یہ لوگ ہم جنس پرست لوگ ہیں. ہم لوگوں کو آپ لوگ پہلے سمجھے تو صحیح. اور یہ ابھی جو ٹرانسجینڈر کی چیزیں اور جو اس طرح کی چیزیں, یہ میں اس کو ریلیٹ کروں کہ ہمارے جو پاکستان کے جو قاعدے قانون ہیں ان کے ساتھ, معذرت کے ساتھ کہنے کو تو ہم لوگ ہیں اسلامی جمہوریہ پاکستان, لیکن ہمارے پاس جو رولز اینڈ ریگولیشنز اور جتنی ہمارے پاس لاز ہیں وہ سارے برٹش لاز ہیں. ہم اس کی اگر ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں تو وہ ساری آپ لوگ اس میں سے ایک یا دو لائن چینج کرتے ہیں, اس کے بعد آپ کہتے ہیں جی قانون تیار ہو گیا. بٹ قانون ایسے تیار نہیں ہوتا. قانون کے لیے لیجسلیشن چاہیے ہوتی ہے, قانون کے لیے آپ کو پالیسیز اس کو پورا دیکھنا پڑتا ہے. جب تک ہم لوگ ان لوگوں کو شامل ہی نہیں کر رہے, ہم لوگ یہاں پہ علماء دین نے 2016 یہ کہتی ہیں کہ موجودہ حالات میں سٹیک ہولڈرز کو شامل کیے بغیر پالیسی کو لیجسلیٹ کر دیا جاتا ہے اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور نہ ہی اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی. پروگرام میں ایک وقفہ ہے, ہمارے ساتھ رہیے.